अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम ये देखने जा रहे हैं कि किस तरह हम अपनी तवक्कुआत को कम से कम रखें। हमारी एक्सपेक्टेशंस का मीटर जो हमेशा हाई पे रहता है उसको हम कैसे लो पे लेके जाएं। देखिए, ह्यूमन रिलेशनशिप्स आर एक्सट्रीमली कॉम्प्लेक्स। हम हर चीज़ में परफेक्शन एक्सपेक्ट करते हैं और परफेक्शन एक आइडियल चीज़ है और आइडियल मतलब विच इज़ नॉट पॉसिबल। तो हम ऐसी चीज़ हमेशा एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं जो कि पॉसिबल ही नहीं है, जिसकी वजह से फिर हमारा एंगर बढ़ता है। लेट्स स्टार्ट विद सम स्मॉल इंट्रोडक्शन कि एक्सपेक्टेशन है क्या। एक्सपेक्टेशन एक ऐसा स्ट्रॉन्ग बिलीफ है कि हमें ऐसा लगता है कि कुछ होना ही होना है। जैसे अगर हम स्ट्रेट चलते हुए जा रहे हैं और हमारी कोई चीज़ ड्रॉप हो जाती है तो फ़ौरन हम उसे झुककर उठाने के बजाय एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारे सामने खड़ा हुआ शख्स झुकेगा और हमारे लिए उसे उठा देगा। अब ऐसा अगर नहीं होता तो हम परेशान होते हैं, डिस्टर्ब होते हैं। इसका हल ये है कि आप हमेशा एक्सपेक्ट करने की जगह प्रैक्टिस करें सेल्फ अवेयरनेस और एक्सेप्टेंस रादर देन परफेक्शन। इसकी वजह से ही हमारी लाइफ बैलेंस्ड होगी। अगर हम एक्सपेक्ट ही करते रह जाएंगे तो कभी भी लाइफ में बैलेंस नहीं आएगा। अब इतना ज़्यादा एक्सपेक्ट जो हम करते हैं वो हम कैसे ख़त्म करें, कैसे अवॉइड करें, कैसे रोकें ज़्यादा एक्सपेक्ट करना, इसको हमने 2 पार्ट्स में डिवाइड किया है। पार्ट 1 में हम बात करेंगे बिज़नेस लेवल पे और पार्ट 2 में रिलेशनशिप लेवल पे। एज़ फार एज़ बिज़नेस लेवल इज़ कंसर्न्ड, बॉसेस क्यों एक्सपेक्ट करते हैं ज़्यादा और फिर डिसअपॉइंट होते हैं? सबसे पहला काम तो वो ये करें कि सबसे पहले ये समझें कि वो किसके साथ काम कर रहे हैं। ड्यूरिंग इंटरव्यू और ड्यूरिंग आप जब अपने ऑफ़िस के वर्कर से फीडबैक लेते हैं, तो आप उनसे पूछें कि उनके कंसर्न का काम क्या है? कौन-सी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जो उनको एनर्जी प्रोवाइड करती है? कौन से उनके वर्क गोल्स हैं जो वो खुद जिसमें पैशनेट हैं, जिसको वो खुद एंजॉय करते हैं। यहाँ काम करके जिस भी ऑर्गेनाइजेशन पे आपके एम्प्लॉइज़ आपके साथ काम कर रहे होंगे, वो कितना पैशनेट फील करते हैं, उनकी अपनी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, उनका काम करने का स्ट्रेटेजी, उनका इफ़ेक्टिव मैनर क्या है जिसमें वो बेस्ट है। जब आप इस तरह से डील करेंगे तो आप उसी हिसाब से उनके साथ अपनी एक्सपेक्टेशंस सेट करेंगे जो कि ऑब्वियसली फिर हाई नहीं होंगी। पॉइंट नंबर 2 इज़ कि आप खुद क्लियर हों। कई दफ़ा बॉसेस की जो एक्सपेक्टेशंस मीट नहीं हो पाती, उसकी वजह यही होती है कि वो अपनी एक्सपेक्टेशंस क्लियरली डिफाइन नहीं करते। सबसे पहला आपका ये काम ये होता है कि आप सामने वाले को उसकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बता दें ताकि वो सामने से आपको बता सके कि वो आपकी रिक्वेस्ट को या आपकी रिक्वायरमेंट्स को फुलफ़िल कर भी सकता है या नहीं। और ये कैसे होगा कि आप उनकी हेल्प करें टू डू एनी पर्टिकुलर टास्क मोर ईज़ियर, राइट? द पॉइंट नंबर 3 इज़ कि अपनी जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो अनलिमिटेड टाइम तक नहीं लेके जाएं। अपनी टाइमलाइन को फ्लेक्सिबल रखें। रेगुलर बेसिस पे अपने एम्प्लॉयज़ के साथ मिलें और उनको रेगुलर बेसिस पे गोल्स असाइन करें। इस तरह आप और वो हमेशा क्या रहेंगे, सिंक्रोनाइज रहेंगे और आपको रहेगा कि अच्छा ये गोल भी अचीव हो गया, ये गोल भी अचीव हो गया, ये गोल भी अचीव हो गया। जब आप उसके बहुत पहले ही कोई टास्क दे देंगे और उससे कोई फीडबैक लेंगे ही नहीं, तो जब आप बहुत बाद में उससे मिलेंगे ना, तो आपके पास सिर्फ एक क्वेश्चन मार्क ही होगा। क्यों? क्योंकि आपने जो एक्सपेक्ट करा था और जो सामने वाला एक्सपेक्ट करा था वो ज़रूरी नहीं है कि मैच करे। तो फॉलो अप लेना अपने एम्प्लॉई से या अपने लोगों से जिनके साथ आप काम करें, वो आपके कोलीग्स भी हो सकते हैं, वो बहुत ज़रूरी है। बी वेयर ऑफ कोलिडिंग एक्सपेक्टेशंस, मीन्स हमेशा याद रखें इस बात को, हमेशा एक्सेप्ट करते रहें कि ज़रूरी नहीं है हमारी हर एक एक्सपेक्टेशन फुलफिल हो। आप इस बात में फ़र्क करें कि जो टास्क आप बड़े हार्ड वर्किंग तरीके से 10 दिन का काम 2 दिन में कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है दुनिया का हर इंसान उस स्पीड से काम कर सके। तो हमेशा इस बात को समझें कि जो आपकी वर्किंग स्पीड है, ज़रूरी नहीं है वो दुनिया में हर शख्स की वर्किंग स्पीड वैसी ही हो। पॉइंट नंबर 6 विच इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज़ प्रैक्टिस एक्सेप्टेंस रादर देन परफेक्शन। परफेक्शन के पीछे हमेशा क्या चीज़ आपकी कॉम्प्रोमाइज़ होती है? प्रोग्रेस। अगर आपको प्रोग्रेस अच्छी चाहिए तो आप हमेशा एक्सेप्ट करें चीज़ों को रादर देन उसमें परफेक्शन ढूंढें, राइट? एट द एंड परफेक्शन कभी ना कभी आप परफेक्शन को मीट कर ही जाएंगे। नाउ मूविंग फॉरवर्ड, अब हम पार्ट 2 पे आते हैं। जब जो ये है कि अगर आपको अपने लव्ड वन से या अपने जो भी आपके रिलेशनशिप्स हैं उनसे अपनी एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा हाई एसोसिएट करके हर्ट नहीं होना, तो उसका बड़ा आसान सा हल है कि अपनी एक्सपेक्टेशंस को कम्युनिकेट करें। किस तरह से कम्युनिकेट करें? लेट्स डिस्कस।
اپنی ایکسپیکٹیشنس کو کلیئرلی ڈسکس کریں. آپ کسی بھی ریلیشنشپ میں ہیں, کسی کے بھی ساتھ ہیں, تو ایسا نہیں کریں کہ آپ کے دماغ میں ایک الگ ہی کھچڑی پک رہی ہو اور سامنے والے کے دماغ میں کچھ اور ہی چل رہا ہو, نہ آپ اس کی بات سمجھ پا رہے ہو نہ وہ آپ کی بات سمجھ پا رہا ہو. یہ مسئلہ سب سے پہلی جو اس کی انیشیشن پوائنٹ ہوتا ہے نا, وہ یہی ہوتا ہے کہ آپ سامنے والے سے کچھ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, وہ آپ سے کچھ ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے, اور دونوں ایک دوسرے کو ایک اسٹیٹ آف کنفیوژن میں لے جاتے ہیں. ایٹ دا اینڈ دونوں ہی اینگری ہوتے ہیں ایک دوسرے سے, انفیکٹ اپنے آپ سے بھی. یہ ہم نے کیا کر دیا, یہی سامنے والے نے کیا کر دیا. تو اس کا بڑا آسان سا حل ہے کہ اپنی ایکسپیکٹیشنس کو کلیئرلی کٹ ٹو دا پوائنٹ ڈسکس کر لیں, بتا دیں کہ میں ایسا ہوں یا میں ایسی ہوں, اور میں سامنے آپ سے یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں یا کرتی ہوں, اور وہ سامنے سے آپ کو بتا دے گا بھائی میں ان کو فلفل کر سکتا ہوں یا نہیں, وہاں ہو جائے گی بات ختم. بٹ اگر نہیں ڈسکس کریں گے, نہیں کمیونیکیٹ کریں گے, تو پھر مسئلے میں پڑ جائیں گے. نمبر 2, ایکسپیکٹیشنس کو روٹین بنائیں. اب اس بات کا کیا مطلب ہے؟ اس بات کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ گھر کا کوئی بچہ ہفتے میں ایک دن ہی آپ کی جگہ پہ کچرے والے کو کچرا دے دے فار انسٹنس, تو آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ بھائی یہ تمہاری ڈیوٹی میں لگا رہا ہوں کہ تم ہر فرائیڈے کچرا دو گے. تو جب آپ اس کو یہ کمیونیکیٹ کر دیتے ہیں اور اس کی روٹین میں یہ شامل کر دیں گے, تو وہ خود ہی وہ کرنا شروع کر دے گا. کریٹ ریوارڈ سسٹمس. اکثر مدرس یہ کرتی تھیں, انفیکٹ کرتی ہیں, کہ جب ان کو اپنے گھر میں کسی بچے سے کوئی کام کرانا ہوتا ہے, کسی بھی شخص کو گھر میں کسی کوئی کام کرانا ہوتا ہے یا ہوم ورک اچھا کروانا ہوتا ہے, تو اس کو کہتے ہیں کہ بھائی یہ کام کر دو, اس کے بعد ٹافی ملے گی. یا آپ کسی کے گھر جاتے ہیں اور آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ آپ کو رسپیکٹ دے, تو اس کے گھر آپ خالی ہاتھ نہ جائیں, کچھ لے کے جائیں. انفیکٹ ہر صورت کسی کے گھر کچھ لے کے جایا کریں. ہاتھ اٹھا کے, اپنا منہ اٹھا کے کسی کے گھر پہنچنا بہت غلط ہے. سو ریوارڈ سسٹمز بنائیں. جب آپ کسی کی کیئر کریں گے, کسی کو کچھ دیں گے, اس کو پتہ چلے گا کہ اچھا مجھے ایک کام کرنے کے بعد کوئی اچھا ریوارڈ ملنا ہے, تو وہ آٹومیٹیکلی آپ کی ایکسپیکٹیشن سے بڑھ کے اچھا کام کر کے آپ کو دکھائے گا. آسک لو ونس واٹ دیئر ایکسپیکٹیشنز آر آف. اچھا, اب ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں ہم سامنے والے کا بڑا خیال رکھنے, اپنے حساب سے اپنے دماغ سے سوچ لیتے ہیں یہ ہم کر رہے ہیں, اس سے سامنے والا بڑا خوش ہو جائے گا. ہو سکتا ہے اس کو نہیں پسند ہو سکتا ہے وہ آپ سے کچھ اور ایکسپیکٹ کر رہا ہو سکتا ہے جیسے آپ اپنی آنٹی کے کپڑے پریس کرے جا رہی ہیں پورے مہینے کے اس کے کپڑے ان کے آپ نے کپڑے پریس کر کے رکھ دیے, مگر وہ تو آپ سے یہ ایکسپیکٹ کر ہی نہیں رہی. وہ تو یہ سوچ رہی ہوں گی کہ بھائی یہ کام تو میڈ بھی کر دے گی. وہ آپ کو اب ٹائم چاہتی ہیں کہ آپ بیٹھ کے ان سے بات کریں, تو بات تو وہیں کی وہیں رہ گئی. آپ سمجھ رہی ہو بہت خوش ہے, لیکن وہ خوش نہیں ہے. تو کیا ہے, آپ صرف خود بھی اپنی ایکسپیکٹیشنز کمیونیکیٹ نہ کریں, بلکہ سامنے والے سے بھی پوچھیں کہ اس کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں آپ کو لے کے, تو اس سے بھی اسٹیٹ آف کنفیوژن بہت بچ سکتی ہے. ایٹ لاسٹ وچ از دا کی پوائنٹ ٹو بی ہیپی, ٹو بی گریٹفل, ٹو گرو, وہ یہ ہے کہ ہمیشہ گریٹیٹیوڈ شو کریں. جو بھی آپ کے پاس ہے جسٹ ایک لسٹ بنا لیں, جسٹ میک اے گڈ لسٹ آف گڈ تھنگس, جس میں آپ مینشن کریں کہ جب میں گھر جاتا ہوں تو آپ کو کیا پازیٹیوٹی دکھتی ہے. آپ کی مدر نے آپ کے پسند کا کھانا بنایا ہوا ہوتا ہے, یہ ایک بلیسنگ ہے. یا آپ کے گھر میں کوئی بچہ آپ کو بھاگ کے جا کے پانی پلا دیتا ہے, یہ بھی ایک بلیسنگ ہے. ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کی اگر آپ لسٹ بنائیں گے نا, تو آپ کے پاس شکر گزاری آ جائے گی. آپ دیکھیں گے کہ اچھا میری لائف میں اتنا کچھ اچھا ہے, تو پھر آپ بہت زیادہ ایکسپیکٹ کرنا دوسری چیزوں کی طرف اپنا فوکس خود ہی ڈائیورٹ کر لیں گے کہ ہاں بھائی میری زندگی میں بہت کچھ اچھا ہے. جسٹ میک اسمال ورڈز لائک تھینک یو, اٹس اوکے, یو آر دا بیسٹ. لوگوں کو پازیٹیولی ڈیل کریں, اور لوگوں سے ایکسپیکٹ آٹومیٹیکلی آپ کی کم ہو جائے گی جب آپ اپنی ایکسپیکٹیشنس کو کمیونیکیٹ کر دیں گے اور سامنے والے کی ایکسپیکٹیشن پوچھ لیں گے, تب یہ مسئلہ کافی حد تک حل ہو جائے گا. In conclusion, I must say that it is impossible کہ ہم ایکسپیکٹ نہ کریں. یہ ہو ہی نہیں سکتا. اگر ہم انسان ہیں تو ہم ضرور ایکسپیکٹ کریں گے, یہ ہمارے نیچر کا پارٹ ہے. تو جب بھی کوئی آپ سے زیادہ ایکسپیکٹ کرے, اس کو سلو بتا دیں, بھائی میں اتنا نہیں کر سکتا یا میں اتنا نہیں کر سکتی, یہ میں ہوں. اس وقت تو تھوڑی تکلیف ہوگی, بٹ بائی دا ٹائم کبھی وہ کوئی آپ سے ایکسپیکٹ کر کے کسی بہت بڑے جھٹکے سے گزر جائے, اس سے بہتر ہے کہ آپ اس کو ٹیون کر دیں, رائٹ. چیٹ نہ کریں, کیونکہ کسی کو غلط ایکسپیکٹ کروانا چیٹنگ ہے, رائٹ. ایکسپیکٹ سب کرتے ہیں, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ ایکسپیکٹ نہ کریں. انفیکٹ اگر آپ یہ بھی ایکسپیکٹ کریں کہ میں ایکسپیکٹ نہ کروں, تو یہ خود ایک ایکسپیکٹیشن اپنے ہاتھ میں ہے. اٹس اے نیچرل فیکٹر. مسئلہ کب آتا ہے؟ مسئلہ جب آتا ہے جب آپ ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ میں کیا کر رہا ہوں, میں ایکسیپٹ نہیں کروں کہ میں ایکسپیکٹ نہیں کر سکتی, رائٹ. ایکسپیکٹ تو مجھے کرنا ہی ہے, اور میں چیزوں کو ایکسپیکٹیشنس اپنی ہمیشہ کسی نہ کسی چیز کے ساتھ ہم ایسوسیٹ کر ہی لیتے ہیں. لیکن مسئلہ کیا آتا ہے جب ہم ان کو بہت ہائی لیول پہ لے جاتے ہیں, ان کو کبھی بھی ہائی نہ لے کے جائیں, رائٹ. ایکسیپٹنس لائیں اپنے بیہیویئر میں, پرفیکشن کی طرف نہ جائیں.
तो उसी से आपको गुस्सा नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि जब हम हाई एक्सपेक्ट करते हैं तो हमें बड़ा झटका पड़ता है, जब हमें बड़ा झटका पड़ता है तब हमें गुस्सा आता है, जब हमें गुस्सा आता है तो हम अपना भी नुकसान करते हैं, सामने वाले का भी नुकसान करते हैं, क्योंकि गुस्सा हराम है, उसमें हमें कुछ ना कुछ गलत ही करना है। तो हमेशा अपने रिएक्शंस को सस्टेन रखें, कभी भी पैनिक में ना आ जाए, जस्ट टेक इट वेरी पोलाइटली एंड बी इन पीस। अपने माइंड को हमेशा सुकून में रखें और खुद सुकून में रहें। जितनी ज़्यादा आप में सेल्फ अवेयरनेस होगी उतना ज़्यादा आप पीस में रहेंगे, राइट? सो थैंक यू फॉर टुडे एंड एट द एंड सब्सक्रिप्शन इज माय एक्सपेक्टेशन। अल्लाह हाफिज़।